बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 26 फरवरी को मैं ये वीडियो लॉन्च कर रहा हूँ। मैं इसमें एक बड़ा साइंटिफिक सब्जेक्ट लिया हूँ कि ज़मीन आसमान ये कायनात सारी चल रही है। ये चल रही है, साइंस भी कहती है इसको। 1400 बरस पहले कुरान में भी ये चीज़ आई। मैं इसी सब्जेक्ट के ऊपर ये बताने जा रहा हूँ। तो मेरे दोस्तों, मैं ये बता रहा हूँ कि ये पूरी कायनात चल रही है। साइंसदान भी बोलते हैं और कुरान के अंदर भी आया कि ये कायनात लगातार बढ़ रही है। तो इसके अंदर सूरज के सामने जब ज़मीन चक्कर लगाती है तो मौसम बदलते हैं। एक साल में ज़मीन पूरा एक चक्कर लगा लेती है सूरज का। उसी तरह ज़मीन अपनी जो उसकी हिंदी में परिधि बोलते हैं उस पर ये नाचती रहती है और इसी से दिन और रात होते हैं। जो हिस्सा ज़मीन का सूरज के सामने पड़ता है तो ये वहाँ दिन होता है, और जो हिस्सा खसकता रहता है सूरज के सामने नहीं पड़ता वहाँ रात होती है। और एक चक्कर पूरा ज़मीन जो है वो अपने उस पर परिधि पर लगा लेती है अपने। तो मेरे दोस्तों, मैं ये बताना चाहता हूँ कि सारी कायनात में तमाम सितारे सैयारे ऐसे ही चल रहे हैं, लगातार चल रहे हैं और इनका कोई और छोर नहीं है। ये कायनात लगातार बढ़ती जा रही है। साइंसदान भी कहती है, कुरान भी कहता है जो है। तो और हालांकि हमारे यहाँ पर आलिमों ने क्या, हमारे यहाँ आलिम ज़्यादा हैं ही नहीं हैं। हमारे यहाँ पर तो एक कोई बड़ा आलिम हो गया, जैसे कोई साहब फलाने खान साहब, या बहुत बड़े आलिम हो गए, अच्छी बात है भाई, हो गए। अब उसके बाद में कोई रिसर्च नहीं, कोई चीज़ को पर गौर करना ही किसी आलिम को नहीं है। आलिम बस बन गए, इंटर पास आलिम बन गए, ना कोई इल्म है ना कोई बताने की, वो खुद भी नहीं जानते, ना कोई रिसर्च है और न सोचना है कुरान के बारे में। कुरान ने कहा कि इस पर गौर करो, इस कायनात को देखो, गौर करो, इस सितारों की गर्दिशों को देखो, समझो। तो जो लोग सोचते हैं, फिक्र करते हैं, वो अपने रब को पा लेते हैं। तो मेरे दोस्तों, मैं ये बताना चाहता हूँ कि कुरान ने बहुत 1400 साल पहले कह दिया कि सूरज को नहीं पहुँचता कि वो चाँद को पकड़ ले, और चाँद को नहीं पहुँचता कि वो सूरज को पकड़ ले, बल्कि सब अपने अपने मदार में लगातार चल रहे हैं। इससे मुराद ये हुआ कि जितनी ये ज़मीन और चाँद जो है और ये सूरज है, ये सब एक दूसरे का चक्कर, चाँद ज़मीन का चक्कर लगाता है, ज़मीन सूरज का चक्कर लगाती है। तमाम जितने सैटेलाइट हैं ये सब चक्कर लगाते रहते हैं अपने मेन जो सूरज होता है उसके ये ऑर्बिट में चक्कर लगाते रहते हैं। तो मेरे दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि 1400 बरस पहले कुरान ने बता दिया कि ज़मीन चल रही है, सब अपने अपने मदार पर चल रहा और चक्कर लगा रहा, सूरज को, चाँद। तो ये चलते रहेंगे। ये अल्लाह का साधा हुआ सिस्टम है। तो हमारे यहाँ पर ज़मीन साकिन है, ज़मीन स्टेटिक है। एक आलिम साहब ने कह दिया कि ज़मीन स्टेटिक है, ज़मीन अपनी जगह पर स्थिर है, वो चल नहीं रही है। अब लीजिए साहब, अब चाहे पूरी दुनिया की गवाही आ जाए, जबकि तर्जुमे में है, तमाम भरी कुरान के अंदर तर्जुमा चल रहे हैं, सब अपने अपने मदार में चल रहे हैं। लेकिन अब उन्होंने चूँकि कह दिया कि ज़मीन साकिन है, तो अब क्या कहेगा हमारा सारा आलिम और मानने वाले आवाम। और ये कहने से रोका भी जाता है कि अरे भाई, साइंस की बात अलग है और दीन की बात अलग है। अरे भैया, दीन में तो सबसे पहले कहा गया कि सूरज चल रहा, चलो
زمین چل رہی، چاند چل رہا، پوری کائنات چل رہی ہے، لگاتار چل رہی ہے تو لگاتار چل رہی ہے، اور کوئی ایک دوسرے سے ٹکرا نہیں سکتی ہے، تو ٹکرا جائے تو سارا نظام ختم ہو جائے گا، قیامت آ جائے گی ہے۔ تو میرے دوستوں، میں بتانا چاہتا ہوں اس سے نقصان کیا ہوا۔ ہمارے ہی مدرسے میں ایک بچہ پڑھ رہا ہے، اگر اس کو بتایا گیا کہ زمین اسٹیٹک ہے، ساکن ہے، زمین چل نہیں رہی ہے، اور اسی بغل میں بیٹھا ہوا جغرافی میں پڑھ رہا کہ زمین چل رہی ہے، سورج کا چکر لگا رہی ہے، اس سے نقصان یہ ہوا۔ ہمارے چونکہ علماء انٹر پاس ہوتے ہیں، عالم ہو جاتے ہیں، مفتی ہو جاتے ہیں۔ میں مفتی عالموں کے خلافت نہیں کرنے والا آدمی ہوں، لیکن اسٹینڈرڈ بلو ہے ان کا۔ قرآن جیسی کتاب کو سمجھنے کے لیے کم سے کم ایم اے استر کا آدمی ہونا چاہیے، تب جا کے ایل ایل بی استر کا آدمی ہونا چاہیے، تب وہ قرآن کو بہترین سمجھے گا۔ ہمارا عالم کا اسٹیٹس بڑا لو، بس ایک صاحب نے کہہ دیا، فلاں خان صاحب نے کہہ دیا، بس اگر وہ غلطی بھی کر گئے تو نہیں، قرآن غلط ہو سکتی ہے، وہ عالم نہیں غلط ہو سکتا۔ میں بتا، اس سے جانتے ہو نقصان کیا ہو رہا ہے؟ اس سے نقصان یہ ہو رہا، جو میں اگزامپل دینے جا رہا تھا کہ ایک بچہ مدرسے میں جغرافی پڑھ رہا ہے، تو وہ جغرافی کی کتاب میں دیکھ رہا ہے کہ زمین چکر لگا رہی ہے سورج کا، چاند چکر زمین کا لگا رہا ہے، اور عالم اس کو بتا رہا ہے کہ زمین ساکن ہے۔ تو اس سے نقصان کیا ہوتا ہے، یہ نہیں سمجھ سکتے، یہ عالم ہمارے نہیں سمجھ سکتے۔ انہوں نے نہیں ہے کروڑوں لوگوں کا اسلام کا لہلاتا سمندر پیدا ہوا، یہ بزرگان دین نے لوگوں کو دین پر لائے ہیں۔ عالموں سے نہیں ہوا اسلام پھیلا ہے، یہ بزرگوں سے اسلام پھیلا ہے، جن لوگوں نے پیار کا سندیش دیا، پیار کیا، اور لوگوں کو دین اسلام کی اور راغب کیا۔ یہ تو فتویٰ دے کے بھگانے والے ہیں دین اسلام سے۔ بہرحال میں اس میں زیادہ ڈیبیٹ پر نہیں جانا چاہتا جو ہے، تو یہ غلطی ہمارے عالم لوگوں کی ہے کہ ان کو سائنس کو انکار کر کے یہ اپنی قوم کو، اپنی نسل کو، اپنے مسلمان بچوں کو قرآن کے سے ہٹا رہے ہیں۔ وہ بچہ جب قرآن سے ہٹے گا، وہ پڑھے گا ایک طرف کی جغرافی میں ہے کہ زمین، اور وہ فوٹو دیکھ رہا ہے کہ زمین چکر لگا رہی ہے سورج کی، تو اس کا یقین ختم ہو جائے گا، قرآن کو وہ غلط نعوذ باللہ مانے گا، اور جب غلط مانے گا تو اس کا دین سے عقیدہ ہٹے گا، جب عقیدہ ہٹے گا تو وہ دین ناستک ہو جائے گا۔ لیکن ہمارے عالم کو یہ نہیں سوچنے کی ضرورت ہے، اس کو خان صاحب کو کیسوں بچانا ہے کہ وہ بہت بڑے عالم گزر گئے ہیں، ہم لوگوں کو تو کچھ کرنا نہیں ہے، نہ ریسرچ کرنا ہے، نہ اس پر غور کرنا ہے، نہ کچھ کرنا ہے، اور بھلے ہی لوگ جو ہے تو عوام دھیرے دھیرے ناستک ہو جائے کہ قرآن اسٹیٹک ہے، چل نہیں رہی، پوری دنیا میں ہے کہ چل رہی ہے، قرآن کہہ رہا کہ قرآن کی چل رہی ہے، لیکن چونکہ ہمارے خان صاحب عالم نے کہہ دیا کہ نہیں چل رہی ہے، تو بھلے ہی ان کا قول نہیں جھوٹا ہوگا، بھلے ہی جو ہے تو قرآن مجید جو ہے تو اس کو نعوذ باللہ جھوٹی کر دو۔ تو اللہ بچائے، اللہ رحم کرے مسلمانوں پر، اور اللہ صلاحیت دے ہمارے عالم لوگوں پر۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔